बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ान फ़जर में अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम के हवाले से रवाफ़िज़ का जो बातिल नज़रिया है वो समझते हैं और वो ये कहते हैं कि ये जो अल्फाज हैं ये तो हज़रत उमर फ़ारूक ने दाखिल किए थे अज़ान फ़जर में। एक अहले सुन्नत के दोस्त पिछले दिन मुझे कहने लगे ये तो हज़रत उमर फ़ारूक ने किए थे ना दाखिल, यानी अहले सुन्नत भी इस बात के अंदर वहम का शिकार हो चुके हैं कि ये अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम के अल्फाज जो अज़ान फ़जर में पढ़े जाते हैं वो समझते ये तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला ने दाखिल करवाए थे अज़ान में, तो ये उनकी ईजाद करदा एक बिदअत है, नबी पाक ने तो उसकी तालीम ही नहीं दी, नाउज़ु बिल्लाह। हालांकि ऐसा नहीं है। सही हदीस के अंदर ये मिलता है कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने इन अल्फाज की अपने सहाबा को तालीम इरशाद फरमाई। आका करीम अलैहिस्सलाम के लिए जो आज़ान देने वाले मौज़िनीन सहाबा थे उनके अंदर बड़ा नुमाया नाम हज़रत अबू महज़ूरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इन दोनों का है। अब सबसे पहले हज़रत अबू महज़ूरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनकी आज़ान देखिए। सुनन निसाई के अंदर हदीस नंबर 634 है। हज़रत अबू महज़ूरा फरमाते हैं लम्मा खरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन हुनैन, वो एक वाक़या हज़रत अबू महज़ूरा तवील बयान करते हैं। अच्छा, उसके अंदर अब वाक़या मैं छोड़ के आगे अल्फाज बयान करता हूँ। फरमाते हैं हज़रत अबू महज़ूरा का करीम अलैहिस्सलाम ने मुझे अज़ान सिखाई। अज़ान के अंदर क्या कलिमात थे? अल्लाहु अकबर 4 मरतबा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह 2 मरतबा, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह 2 मरतबा, हय्या अलस सलाह और हय्या अलल फलाह 2 मरतबा। उसके बाद आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम, अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम फिल अव्वली मिनस सुबह, सुबह की अज़ान के अंदर 2 मरतबा तुमने अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम भी पढ़ना है। आका करीम अलैहिस्सलाम ने ये अज़ान जो हज़रत अबू महज़ूरा को सिखाई, सुनन निसाई हदीस नंबर 634 के अंदर रसूल पाक ने ख़ुद इन अल्फाज की तालीम इरशाद फरमाई। उसके बाद हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की ये किताब है तारीख़ुल कबीर, इसकी पहली जिल्द है, ये इमाम बुखारी की किताब है। इसके सफ़ा नंबर 93 के ऊपर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, रावियों के हवाले से चूँकि ये किताब है 256 नंबर रावियों का है। उसके अंदर हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब तारीख़ुल कबीर में लिखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमर अबा महज़ूरा अन यरजिअ फिल अज़ान यक़ूलु अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम मर्रतैन। नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू महज़ूरा को हुक्म दिया था कि अज़ान फ़जर में 2 मरतबा अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम पढ़ा करें। ये नबी अलैहिस्सलाम ने ख़ुद तालीम दी। इमाम बुखारी ने इस हदीस को अपनी किताब तारीख़ुल कबीर में लिखा। उसके बाद ये इमाम बुखारी अलैहि रहमा के उस्ताद इमाम अब्दुर रज़ाक़ रहमहुल्लाह, उनकी किताब अल मुसन्नफ़ अब्दुर रज़ाक़, इसकी पहली जिल्द है और इसका सफ़ा नंबर 472 है। इसके अंदर किताबुल अज़ान के अंदर पूरा बाब कायम फरमाया इमाम बुखारी के उस्ताद ने, बाब अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम के, अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम के बाब में। उसके अंदर इन्होंने ये हदीस लिखी, हदीस नंबर 1821 है। इमाम बुखारी के उस्ताद इमाम अब्दुर रज़ाक़ अपनी सनद से बयान करते हैं, हज़रत अबू महज़ूरा फरमाते हैं मैं रसूलुल्लाह के लिए अज़ान देता था तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने मुझे फरमाया कि तो सुबह की अज़ान में अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम 2 मरतबा पढ़ा कर। अब इमाम बुखारी के उस्ताद इस हदीस को लिखते हैं। उसके बाद इमाम बुखारी अलैहि रहमा के दूसरे उस्ताद इमाम इब्न अबी शैबा अलैहि रहमा, उनकी मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा है, इसकी पहली जिल्द है, सफ़ा नंबर 236 है। इसके अंदर इन्होंने पूरा बाब कायम फरमाया, किताबुल अज़ान वल इक़ामा का 5वां बाब है और उसकी हदीस नंबर 11 है। इसके अंदर हज़रत अबू महज़ूरा फरमाते हैं अन्नहु अज़्ज़ना ले रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि अबी बकर व उमर। हज़रत अबू महज़ूरा से हज़रत अता रिवायत करते हैं कि उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के दौर में भी अज़ानें दी, हज़रत अबू बकर के दौर में भी अज़ानें दी और जनाब फ़ारूक आज़म के दौर में भी अज़ानें दी। फ़कान यक़ूलु फ़ी अज़ानिही अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम, वो तमाम सहाबा और रसूलुल्लाह के दौर में अपनी अज़ान में अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम पढ़ा करते थे। अब ये इमाम बुखारी के उस्तादों ने इनको इस हदीस को बयान किया। अब आगे आका करीम अलैहिस्सलाम के दूसरे मुअज़्ज़िन सहाबी, सबसे मशहूर सहाबी सैयदना बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनके हवाले से ये सुनन इब्न माजा है, इसकी पहली जिल्द है, सफ़ा नंबर 52 है। इसके अंदर हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बाब सुन्नत फ़िल अज़ान, हज़रत बिलाल से रिवायत है। हज़रत बिलाल फरमाते हैं अन्नहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युअज़्ज़िनु बिसलातिल फ़ज्र, सुनन इब्न माजा बाब सुन्नत फ़िल अज़ान। जनाब बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए अज़ान फ़जर देने के लिए। फ़क़ीला हुआ नाइमुन, तो आपको कहा गया कि इस अभी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं, हुज़ूर सो रहे। फ़क़ाल अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम, अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम, रसूल पाक सो रहे थे तो हज़रत बिलाल हबशी ने खड़े होकर फरमाया कि अस्सलातु खैरुम मिनन्नौम, नींद से नमाज बेहतर है।
تو آقا کریم علیہ السلام یہ بات سن کر بیدار ہو گئے۔ فَأُقِرَّتْ فِي تَأْذِينِ الْفَجْرِ، اس کے بعد یہ کلمات اذان فجر کے اندر پکے ہو گئے، یعنی یہ سب سے پہلے حضور علیہ السلام نے حضرت ابو محذورہ کو خود سکھائے، لیکن حضرت ابو محذورہ سے بھی پہلے حضرت بلال حبشی نے ایک مرتبہ رسول اللہ کو یہ کلمات کہے، اور حضور نے سن کے فرمایا بلال تو نے بڑے اچھے کلمات کہے، ان کو اپنی اذان میں فجر میں داخل کر رہے اور یہ صرف فجر کی اذان میں پڑھا کر۔ اس کا بیان تفصیل سے آگے آئے گا۔ یہ امام ابن ماجہ نے اپنی سنن کے اندر صحیح حدیث اس کو بیان کی، اور اسی حدیث کو طبرانی موجم الاوس کے اندر امام طبرانی علیہ رحمہ جلد نمبر 5 حدیث نمبر 7583 اس کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، حضرت بلال حبشی آئے، حضور آرام کر رہے تھے، انہوں نے کہا الصلاۃ خیر من النوم، تو اذان کے اندر یہ الفاظ پکے ہو گئے۔ اور امام طبرانی نے موجم الکبیر کے اندر، اس کی پہلی جلد ہے اور اس کا صفحہ نمبر 355 ہے، حدیث نمبر 1081، اس کے اوپر حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ آئے، آقا کریم علیہ السلام آرام فرما رہے تھے، انہوں نے کہا الصلاۃ خیر من النوم، تو قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما احسن ھذا یا بلال، نبی علیہ السلام نے فرمایا بلال یہ کتنے اچھے کلمات ہیں، اجعلہ فی اذانک، ان کلمات کو اپنی اذان میں رکھ لے، یہ یعنی یہ تیری اذان میں رہیں، فجر میں، اس کے علاوہ ان کو تو نے استعمال نہیں کرنا، اذان کے اندر کرنا ہے۔ تو اس وقت نبی علیہ السلام نے یہ کلمات خود اذان میں داخل کروائے اور خود تعلیم دی ان کلمات کی کہ اذان میں اب ان کلمات کو پڑھا کرو۔ اور اس کے بعد امام طبرانی نے موجم الکبیر کی 7ویں جلد کے اندر حضرت ابو محذورہ کی ان احادیث کو جمع فرمایا کہ حضرت ابو محذورہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حدیث نمبر 6738 ہے، حضرت ابو محذورہ فرماتے ہیں میں رسول اللہ کے لیے اذان فجر دیتا تھا تو نبی علیہ السلام نے مجھے فرمایا کہ تو فجر کے اندر الصلاۃ خیر من النوم 2 مرتبہ پڑھا کر۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے جب ان کو اذان سکھائی، آقا کریم علیہ السلام نے، حضرت ابو محذورہ فرماتے ہیں، اور جب مجھے حضور نے اذان سکھائی تو آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، کہتے ہیں فلما انتہیت الی حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، جب میں نے یہ کلمات پڑھ لیے تو سرکار نے فرمایا الحق فیہا الصلاۃ خیر من النوم، ان کے بعد فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کے الفاظ کو ساتھ ملا لے، ان کو بھی اپنے الفاظ کو ساتھ پڑھا کر۔ اچھا اب آگے، اور امام ابن خزیمہ نے، امام ابن حجر اسقلانی نے، دیگر بے شمار محدثین نے ان احادیث و روایات کو اپنی اپنی کتابوں میں بیان کیا۔ اب اس کے بارے میں روافظ کا جو طرز عمل ہے وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو پڑھنا ہی نہیں ہے۔ یہ میرے سامنے کتاب ہے من لا یحضر الفقی، یہ لکھنے والے ابو جعفر الشیخ الجلیل الاقدم الصدوق محمد بن علی بن حسین بن بابویہ القومی، یہ شیعوں کے بہت بڑے عالم تھے، المتوفہ 381 ہجری، یعنی یہ اتنے پرانے، خیر انہوں نے یہ منسوب جو جڑ دی ان کے نام تھے، ٹھیک ہے، خیر جو انہوں نے لکھا ہے، یعنی وہ کہتے ہیں یہ ہمارے 1100 سال پرانے امام تھے۔ اچھا، اور جہاں تک الصلاۃ خیر من النوم کا ہے، اس کے اوپر والی سطر میں یہ شیخ صاحب نے اسی کتاب میں لکھا ولا باس بان یقال فی صلاۃ الغد علی اثر حی علی خیر العمل الصلاۃ خیر من النوم مرتين للتقیہ، کہتے ہیں شیعو اپنی تم امام بارگاہوں میں، جگہوں میں حی علی خیر العمل کے بعد 2 مرتبہ الصلاۃ خیر من النوم پڑھ لو تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، تقیہ کرنے کے لیے پڑھ سکتے ہیں، یعنی لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اور لوگوں کو الو بنانے کے لیے کہ ہم بھی نہیں، آپ دیکھیں نہیں آپ کے والی اذان پڑھتے ہیں، وہ تقیہ کا مطلب یہ ہے، کہتے ہیں آپ تقیہ کرنے کے لیے، یعنی اوپر سے اور بیچ اندر سے اور۔ ویسے قرآن کریم نے اس صفت کو منافقوں والی کہا ہے، لیکن ان کے مذہب میں چونکہ جائز ہے تو کہتے ہیں یہ آپ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ تقیہ ہوگا، لوگ آپ کے خلاف نہیں ہوں گے اور آپ کے ساتھ رہیں گے، تو لہٰذا یہ پڑھنا جائز ہے۔ یہ کسی مذہب کے اندر اس کی مناہی نہیں کی گئی کہ آپ یہ نہ پڑھیں۔ اور جہاں تک حضرت فاروق اعظم والی روایت ہے وہ امام مالک کی موطا کے اندر ہے اور وہ مرسل روایت ہے، اس کی کوئی سند بھی موجود نہیں ہے اور اس کی سند بالکل صحیح نہیں ہے، اور وہ ایک ضعیف سند والی روایت ہے جس کے مقابلے میں یہ صحیح اسناد والی ابن ماجہ، نسائی اور امام بخاری کی اپنی تاریخ الکبیر اور امام ابن ابی شیبہ کی مصنف اور عبد الرزاق وغیرہ کی روایات، یہ صحیح الاسناد معتبر روایات ہیں جن سے یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ الصلاۃ خیر من النوم کے الفاظ کی تعلیم خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مؤذنین کو فرمائی، اور یہ رسول اللہ کی تعلیم والے الفاظ ہیں جو اہل سنت اپنی اذانوں میں پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر